आवाज से थरथराते हैं, क्योंकि दुनिया इस जिस्म के अंदर, दुनिया वजूद के अंदर अभी नहीं थी। खुदा का रूह, खुदा का बेटा, खुदा का रूह पानियों की सतह पर जुम्बश करता था और दुनिया बहद में वजूद में आई। खुदा फिर भी पहले दुनिया से मौजूद था और खुदा की रूह पानियों की सतह पर जुम्बश करती थी। और लिखा है कि जो कोई खुदा के बेटे पर ईमान रखता है वो अपने आप में गवाही रखता है। जो हमारा ईमान है कि हमारा खुदा का बर्रा यीशु मसीह है, जो हमारे लिए हलाक हुआ, कुचला गया, घायल किया गया, जिसने हमारे लिए एक काम 40 कोड़े 4 मर्तबा हमारे ऊपर बर्दाश्त किए, क्योंकि मसीह कौम को उसकी गवाही को अपने अंदर रखना चाहिए कि यीशु मसीह ने किस काम के लिए हमारे लिए निजात का फिदिया दिया है। लिखा है कि जो कोई खुदा के बेटे पर ईमान रखता है और वो अपने आप में गवाही रखता है। खुदा के बेटे पर ईमान जब हम रखते हैं तो हमें अपने अंदर ईमान भी रखना चाहिए कि हमें किसी भी चीज का डर नहीं होना चाहिए, क्योंकि लश्करों का खुदा अंधेरी जगह से रोशनी करने की कुदरत रखता है। मेरे बहनों और भाइयों, मकाशवा की किताब में लिखा है कि वहां पर जब हम आसमान पर मुकद्दस लोग उठाए जाएंगे, वहां पर सूरज और चांद की सितारों की रोशनी की हाजत नहीं होगी, बल्कि बर्रा अपने चेहरे के वसीला से उन लोगों को रोशन करेगा जो यीशु मसीह के लिए अपनी जान के नजराने देते हैं, जो अपनी जिंदगी खुदा के बेटे यीशु को दे देते हैं, जो जान देने तक वफादारी से जिंदगी बसर करते हैं। इसी तरह खुदावंद का बंदा पलूस करता है कि जिंदा रहना मेरे लिए मसीह और मरना मेरे लिए नफा, इसलिए कि वह लश्करों के खुदा को जान चुका था। और लिखा है कि जब हम आदमियों की गवाही को कबूल कर लेते हैं तो खुदा की गवाही तो उससे बढ़कर है। जो कोई खुदा के बेटे पर ईमान रखता है वो अपने आप में गवाही रखता है। मेरे बहनों और भाइयों, खुदा के साथ चलने के लिए पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं, खुदा का रूह अंदर होना जरूरी है, उसका होना हमारे अंदर जरूरी है। जब लश्करों का खुदा हमारी जिंदगी में रहता है तो हम जितने मर्जी पासवानों के साथ मिलकर कलाम की प्रीच करें, जितने मर्जी सुनने वाले हो, लेकिन जब आपकी जिंदगी के अंदर खुदा का रूह होगा तो आपको कोई इंसान ये नहीं महसूस करेगा कि ये पढ़ा लिखा नहीं, क्योंकि नबियों के हसीफों में लिखा है कि मेरे लोग मुझसे तलीम याफ्ता होंगे, जो उसको कबूल करते हैं, जो उसके बेटे पर ईमान रखते हैं, जो उसके ऊपर ईमान भी रखते हैं, अपने अंदर गवाही भी रखते हैं। और लिखा कि जो कोई खुदा के बेटे पर ईमान रखता है और वो अपने आप में गवाही रखता है। पढ़े बेटे आगे भी, और जिसने खुदा का यकीन नहीं किया, और लिखा है कि जिसने खुदा का यकीन नहीं किया उसने उसको झूठा ठहराया, क्योंकि वो इस गवाही पर जो खुदा ने अपने बेटे के हक में दी है ईमान नहीं लाया, क्योंकि ये गवाही ये है खुदा ने हमें हमेशा की जिंदगी बख्शी। और लिखा है कि खुदा की गवाही यह है कि उसने हमें हमेशा की जिंदगी बख्शी। ये जिंदगी उसके बेटे यीशु मसीह में है। जिसके पास बेटा है उसके पास जिंदगी है। और लिखा है कि जिसके पास खुदा का बेटा है उसके पास जिंदगी है, और जिसके पास खुदा का बेटा नहीं, आगे लिखा है कि उसके पास जिंदगी भी नहीं। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जो खुदा के बेटे पर ईमान रखता है वो अपने आप में गवाही रखता है, और ये जिंदगी उसके बेटे यीशु मसीह में है। जिसके पास खुदा का बेटा है उसके पास जिंदगी है, और जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास जिंदगी भी नहीं। हुआ किसी भी कौम से हमारा तल्क हो,
جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے، اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی بھی نہیں۔ کیونکہ جو کوئی خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے آپ میں گواہی رکھتا ہے۔ جو خدا کے بیٹے پر ایمان نہیں لایا اس نے اس کو جھوٹا ٹھہرایا، اور لکھا ہے کہ جو خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے آپ میں گواہی رکھتا ہے۔ خدا نے بیٹے کو اس لیے بھیجا ہے، یہ گواہی خدا نے دی ہے، یہ گواہی اس لیے ہے کہ اس نے ہمیں ہمیشہ کی زندگی بخشی ہے، اور لکھا کہ جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے، اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی بھی نہیں۔ یہ میں نہیں کہتا، خدا کا کلام فرماتا ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جو مسیحوں کے پاس خدا کا کلام ہے، میرے بہنوں اور بھائیوں، وہ کہتے ہیں کہ یہ بدل چکا ہے۔ نہیں میرے بہنوں اور بھائیوں، اس کلام کے اندر اتنی قدرت پائی جاتی ہے، جو اس کلام مقدس کو پڑھ لیتا ہے اس کلام کے اندر قدرت ہے کہ اس انسان کو بدل دیتا ہے، کیونکہ اس کلام کے اندر قدرت پائی جاتی ہے۔ اور لکھا کہ خدا نے سب ناموں سے زیادہ عظمت اپنے کلام کو دی ہے، اور لکھا ہے کہ تمہارے پاس نبیوں کا وہ کلام ہے جو سب نبیوں سے زیادہ معتبر ٹھہرا۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ زمین اور آسمان ٹل جائیں گی لیکن ہمارے منہ کی باتیں ہرگز کبھی نہیں ٹلے گی۔ لکھا ہے کہ جو کوئی خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے آپ میں گواہی رکھتا ہے، اور جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے، اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی بھی نہیں، وہ زندگی سے فارغ ہے۔ کلام مقدس میں یوحنا کی انجیل اس کا 10 باب اور اس کی 11 اور 12 آیت پڑھے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ کلام مقدس میں لکھا کہ جو کوئی خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے آپ میں گواہی رکھتا ہے۔ جو کوئی اس پر ایمان نہیں لاتا اس نے اس کو جھوٹا ٹھہرایا، اور لکھا ہے کہ جب ہم آدمیوں کی گواہی کو قبول کر لیتے ہیں تو خدا کی گواہی تو اس سے بڑھ کر ہے۔ اور لکھا کہ جو اپنے اندر ایمان رکھتا ہے، جو خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے اندر گواہی رکھتا ہے، اور جو اس پر ایمان نہیں لاتا اس نے اس کو جھوٹا ٹھہرایا۔ اور لکھا کہ جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے، اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی بھی نہیں۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، مسیح مذہب سب سے پہلا مذہب ہے، اس سے پہلے کوئی مذہب دنیا کے اندر موجود نہیں تھا۔ مسیح مذہب سب سے پہلے ہے، مسیح دنیا سے پہلے ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا کا برا یسوع مسیح جب دنیا وجود کے اندر نہیں تھی تو خدا کی روح پانیوں کی سطح پر جنبش کرتی تھی۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، مسیح مذہب کے اندر اتنی محبت ہے کہ مسیح لوگ اپنی جانوں کے نذرانے دے دیتے ہیں، وہ کسی حکومت کے سامنے، کسی حکمران کے سامنے اپنا زور نہیں دکھاتے، کیونکہ یہ مذہب امن سلامتی کا مذہب ہے۔ ہمارا اور آپ کا مسیح جب قبر میں سے جی اٹھا تو وہ جس جگہ پر بھی جاتا تھا 40 دن اپنے شاگردوں پر زار ہوتا رہا، جس جگہ پر بھی جاتا تھا اپنا دینا ہاتھ مبارک اوپر کر کے کہتا تھا کہ آپ کی سلامتی ہو۔ جس جگہ پر خداوند یسوع مسیح گئے اسی جگہ پر سلامتی ہوتی ہے، اور جس جگہ پر خدا کا بیٹا نہیں ہوتا اس جگہ پر سلامتی بھی نہیں ہوتی۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے۔